ଓଡ଼ିଶା ସୂଚନା ଅଧିକାର ଅଭିଯାନ କଟକ ଜିଲ୍ଲା ତରଫରୁ ସୂଚନା ଅଧିକାର ଆଇନ ସଚେତନତା କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହୋଇଯାଇଛି ଓଡ଼ିଶା ସୂଚନା ଅଧିକାର ଅଭିଯାନର ସୂଚନା ଅଧିକାର ଆଇନର ପ୍ରୟୋଗ ସମ୍ପର୍କରେ ସଚେତନତା ସୃଷ୍ଟି ପାଇଁ ରାଜ୍ୟବ୍ୟାପୀ ଅକ୍ଟୋବର ଏକରୁ ପାଞ୍ଚ ତାରିଖ ବିଭିନ୍ନ ଜିଲ୍ଲାରେ ସଚେତନତା ଅଭିଯାନ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି ଓଡ଼ିଶା ସୂଚନା ଅଧିକାର ଅଭିଯାନ କଟକ ଜିଲ୍ଲା ତରଫରୁ ଆଜି କଟକ ସଦର ବ୍ଲକ କାର୍ଯ୍ୟାଳୟ ସମ୍ମୁଖରେ ଜିଲ୍ଲା ସଂଯୋଜକ ଜିତେନ୍ଦ୍ର ସାହୁଙ୍କ ନେତୃତ୍ୱରେ ସଚେତନତା ଅଭିଯାନ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହୋଇଯାଇଛି सूचना अधिकार आइन र ओडिया भाषार फर्म पूरण सूचना अधिकार आइन व्यवहार जनसाधारण निजर अधिकार पापरे राज्य सरकारको दुर्नीति लोकनोचनको आण सूचना अधिकार सम्पर्कित समस्त आइन लोकाभिमुखी गर्न कर्कम जारी रहेको कटक सदर विडिओ राजीव लोचन परिडा ओसा राज्य आवाहक प्रदीप प्रधान भाषाले लिखित सूचना अधिकार आइन पुस्तिका सूचना अधिकार आइन ओडि फर्म प्रदान गरि आज कार्यक्रम में ज्ञानरंजन भूं विशिष्ट जुव समाजसेवी नलन कुमार राय तीर्थवासी बेहरा आलोक पृष्टि जे कामेश्वर राव विष्णु नायक दिलीप कुमार महांती ज्योतिरंजन पाणी नेता महेश राय नित्यानंद राय नलन बेहेरा गोकुलचंद्र प्रधान दीपक कुमार विश्वाल प्रमुख उपस्थित थे आगामी दिन में सूचना अधिकार आईनर व्यापक व्यवहार और लोकाभिमुखी करने नहीं जनसाधारण निकट अभियान प्रयास जारी रही संयोजक जितेन्द्र साहू प्रकाश कर कटक रश्मिता महापत्रको रिपोर्ट भरसा न्यूज